फरमा दीजिए, देखें सबका फ़र्ज़ है कि एज अ बीइंग मुस्लिम अगर कोई मुसलमान नहीं भी है तो उन्होंने भी एहतजाज किया। अब आप ये बताएं कि इससे पहले सेनेटर मुश्ताक साहब डी चौक में धरना दे रहे थे, या इसके अलावा पाकिस्तान में फ़लस्तीन का झंडा जो है वो बैन था, आपके लिए तहरीक लब्बैक के लिए हुकूमत का नरम गोशा क्यों? बाबा जी फरमाया करते थे, ना सर झुका के जिए, ना मुंह छुपा के जिए, सितमगर की नज़रों से नजरें मिला के जिए। इसमें हैरत क्या, अगर 2 दिन कम भी जिए तो इसमें हैरत क्या है? हम उनके साथ थे जो शम्मा जला के जिए। वापस दिल नहीं कर रहा जाने को जी, अब तो इनके साथ हमारा ताल्लुक इस किस्म का है। और ये ताल्लुक जी नाज़रीन, हम मौजूद हैं फैज़ाबाद पर और हमारे सीनियर यहाँ पर मौजूद हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। जैसे कि आप सब जानते हैं कि साद रिजवी साहब और उनकी पूरी लीडरशिप यहाँ पर मौजूद थी। 7 दिन का धरना एहतजाज रिकॉर्ड किया गया फ़लस्तीन के लिए, और फ़लस्तीन के लिए जब हम उन पर जुल्म और बर्बरियत की वीडियोज़ देखते हैं, खुदा की कसम दिल खून के आंसू होता है। दिल चाहता है कि हम उड़कर वहाँ पहुँच जाए और उनकी मदद करें, लेकिन मजबूरी ये है हुकूमत पाकिस्तान हमें उसकी इजाज़त नहीं देगी। मेरे सीनियर बुजुर्ग यहाँ पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपसे जानना ये चाहूँगा कि 6 से 7 दिन का आपका धरना एहतजाज यहाँ पर आपने रिकॉर्ड किया, किस हद तक आपको कामयाबियाँ मिली और किस हद तक आप फेस कर रहे हैं कि यहाँ पर लॉस है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों का ताल्लुक है, वो तो पूरी उम्मत मुस्लिमा के ऊपर उनका हक़ है। तो यहाँ पाकिस्तान में बसते हुए हमें जो तकलीफ़ हो रही थी, जो एहसास हो रहा था कि हम इतनी बड़ी जमात के साथ मुंसलिक होने के बावजूद भी उनके काम नहीं आ रहे, ना हमारा पैसा उनके काम आ रहा है, ना हमारा वक्त उनके काम आ रहा है, हम अपने जज्बात का इजहार कैसे कर पाएँ। तो उसके लिए फिर ये हमने मिल बैठ कर ये फ़ैसला किया कि उसके लिए एक बहुत बड़ा हमें मार्च निकालना चाहिए। और फिर इससे पहले भी मार्च हमने निकाला था 5 मार्च को, और फिर अब ये दोबारा मार्च लेकर हम लियाकत बाग से यहाँ फैज़ाबाद आए थे। और यहीं पर आकर फिर ये बात पहले बतौर ऐलान नहीं की गई थी, लेकिन यहाँ पहुँचने के बाद फिर अमीर साहब ने बतौर ऐलान सबको सुना दिया कि हमने यहीं पर बैठना है, और हमारे ये मुतालबात हैं जो पहले से ही लोगों तक पहुंच चुके थे जब हमारा क्लिप जारी हुआ था। तो उन मुतालबात की मंजूरी के लिए हम उस वक्त तक यहाँ बैठे हैं जब तक वो मुतालबात पूरे नहीं होते। अच्छा जी, अच्छा आप तो वैसे आपने बात की जैसे कि आपने सोचा और आप यहाँ पर आ गए। इस वक्त तकरीबन 40 से 50 हज़ार तक फ़लस्तीन में लोग शहीद हो चुके हैं, हमारी माएँ बहनें। आप नहीं समझते कि आप देर आए दुरुस्त आए? नहीं, इससे पहले भी हम मार्च में भी आए थे, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने हमारी बात पर कान नहीं धरा, तवज्जो नहीं दी। तो इसलिए फिर दोबारा आकर ये आपकी बात दुरुस्त है कि लेट हो चुकी है, वहाँ जुल्म सितम की बर्बरियत की एक बहुत बड़ी दास्तान रकम हो चुकी है। तो हम अपने हमारे मादरत के साथ एक सवाल ऐड करता हूँ कि वहाँ के एजुकेशन डिपार्टमेंट ने स्कूल्स बंद कर दिए, उन्होंने कहा बच्चे ख़त्म हो चुके हैं। हालात ऐसी हैं, और जो आप तादाद वहाँ की बता रहे हैं, इससे कहीं बढ़कर कई गुना शहादतों के अंबार लग चुके हैं, लाशें कट चुकी हैं, बच्चों के जिस्म कट चुके हैं। तो हमारा ज़मीर भी मनामत कर रहा था कि हम उनके काम आ सकें। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज का धरना, जिसमें हमने जो मुतालबात रखे थे कि वहाँ कम अज़ कम खुराक पहुँचनी चाहिए, तिबी इमदाद पहुँचनी चाहिए, अगर वो ज़ख्मी हमारे हवाले कर दे मुल्क पाकिस्तान में, वो आने की जैसे इजाज़त दे रहे हैं, तो हुकूमत पाकिस्तान हमारे साथ तावन करे ताकि हम उन ज़ख्मियों को पाकिस्तान लाकर उनका इलाज मुआवजा करा सकें। तो हुकूमत पाकिस्तान ने हमारे मुतालबात मंजूर कर लिए हैं, और ये जुलाई के आखिर पर जो 1000 टन इमदाद जाएगी, उसमें तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की टीम भी साथ जाएगी, ताकि उन शहदा के वरासात तक, ज़ख्मियों तक ये खुराक पहुँच सके, तिबी इमदाद पहुँच सके, और वहाँ के हालात हम अपनी नज़रों से देख सकें कि हम किस हद तक उनके काम आ रहे हैं और किस हद तक हमें उनके काम आना चाहिए। हजूर, जैसे कि आपने बात की खुराक, डेफिनेटली वहाँ पे ज़रूरियात बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन जो स्पेसिफिक बात है बाकायदा दहशतगर्द करार देना और असम्बली से करारदाद पास करना, मेरे ख्याल में ऑथेंटिक चीज़ें ये भी ज़्यादा हैं। वहाँ पे खुराक भिजवाने के लिए पूरी दुनिया खड़ी है और वो भिजवाना चाहती है। बेसिकली ये कि इसराइल जो है वहाँ पे एक्सेस नहीं दे रहा। ये बिल्कुल बात दुरुस्त है, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान से हमारी गुजारिश और मुतालबा ये था कि आप वहाँ बैसीत हुक्मरान अपना किरदार अदा और उन्हें इस चीज़ पर मजबूर करें कि आप कम अज़ कम यहाँ खुराक तिबी इमदाद हमें पहुँचाने की इजाज़त दें, रुकावट ना बने। जबकि ये वो असूल व ज़वाबित कवानीन है जिनकी अक़वाम मुत्तहिदा भी इजाज़त देती है, तो आप इसमें रुकावट ना बने। तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाह गज़ा तक, वहाँ शहदा के वरासा तक, ज़ख्मियों तक हम पहुँच पाएंगे। सर, इस्लाम, चूँकि आप इस्लाम को मुझसे बेहतर समझते हैं, इंशाल्लाह सीनियर भी आप। मैं जब बच्चा था, छोटा बड़ा, मैंने आंख खोली तो अफ़गानी मुहाजिरीन मैंने बहुत ज़्यादा देखे। फिर मैंने अपने घरों में देखा कि हमारे बहुत सारे लोग जो है वहाँ पे जहाद के लिए गए। तो अब आप ये बताएं कि जब अफ़गानिस्तान पर जुल्म हो रहा था तो हम सब जहाद के लिए जा रहे थे, आज फ़लस्तीन में जुल्म हो रहा है तो जहाद के लिए हम क्यों नहीं प्लान कर रहे हैं? बिल्कुल, हमारा मुतालबा हुकूमत पाकिस्तान से पहले भी यही था, और हमने बरमला ये कहा था कि आप 5 लाख अपनी फ़ौज दें, हम 15 लाख
مجاہدین تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے دیتے ہیں، اور ہمیں فلسطین کی سرزمین پہ اترنا چاہیے، حالات جیسے بھی ہوں، نتائج جو بھی ہوں، ہمیں اپنے ضمیر کو مطمئن کرنے کے لیے حضور علیہ السلام کے غلاموں کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ ہمیں کھڑا ہونا چاہیے۔ اور پھر جب انہوں نے اس مطالبے کو منظور نہ کیا تو ہم نے یہ کہا کہ آپ اپنا 5 لاکھ چھوڑ کے ایک فوجی بھی نہ دیں، تو تحریک لبیک پاکستان کے 15 لاکھ لوگ نوجوان وہاں جانے کے لیے تیار ہیں، اور جنگی ساز و سامان صرف آپ ہمیں اجازت دے دیں، اس پر بھی ہم اپنی جیب سے اخراجات کر کے اور جنگی آلات خرید کے وہاں ان کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے اور عالم کفر کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم حاضر ہیں، تو آپ ہمیں اجازت دیں۔ لیکن ایسا نہ ہو سکا، تو الحمدللہ آج یہ تو آخری مطالبات ہیں کہ کم از کم ہماری ادویات، ہماری خوراک ان تک پہنچ سکے، یہ تو آخری مطالبات۔ شہباز، حکومت سے آپ کو ایکسپیکٹیشن ہے کہ وہ جو وعدے ہیں وہ اس پر پورا اتریں گے، کیونکہ اس سے پہلے بھی تحریک لبیک کو اس سے پہلے بھی گولیاں دی چکی ہیں؟ نہیں، اب یہ معاہدہ باقاعدہ طور پر لکھا جا چکا ہے، انہوں نے پی ٹی وی پر اسے پڑھا بھی ہے، تو پھر بھی میدان حاضر ہے، گھوڑا بھی حاضر ہے، میدان بھی حاضر ہے۔ اسٹریٹجی کیا؟ خدا نخواستہ خدا نخواستہ کیونکہ ہم سب مسلمان ہیں اور ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ فلسطینیوں کو آزادی ملے اور فلسطین میں جو ظلم بربریت جاری ہے یہ ختم ہو سکے، لیکن اگر خدا نخواستہ عمل درآمد نہیں کیا تو پھر کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ چونکہ تحریک لبیک پاکستان کے لوگ ان مصمم ارادوں کے ساتھ آئے تھے کہ حالات جیسے بھی ہوں، گولی ہو، شیلنگ ہو، ہم نے اپنے مطالبات منظور کروانے ہیں۔ اگر فلسطین پہ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے، اگر ہمارے اوپر گولی چلتی ہے تو کم از کم وہ ظلم تو ہم پر نہیں ہوگا نا جو وہاں ہو رہا ہے، تو ہم اپنے ضمیر کو اسی طرح مطمئن کر سکتے ہیں کہ ہم شیلوں کے سامنے، گولیوں کے سامنے ہم کھڑے ہو جائیں اور ان کی امداد پہنچانے کے لیے، ان کو ادویات پہنچانے کے لیے، خوراک پہنچانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ تو اگر حالات ایسے بنتے ہیں تو تحریک لبیک پاکستان کو ایک بار چھوڑ کے 100 بار بھی آنا پڑا تو ہم آئیں گے۔ حضور یہ فرما دیجئے، دیکھیں سب کا فرض ہے کہ ایز اے بینگ مسلم اگر کوئی مسلمان نہیں بھی ہے تو انہوں نے بھی احتجاج کیا۔ اب آپ یہ بتائیں کہ اس سے پہلے سینیٹر مشتاق صاحب ڈی چوک میں دھرنا دے رہے تھے، یا اس کے علاوہ پاکستان میں فلسطین کا جھنڈا جو ہے وہ بین تھا، آپ کے لیے تحریک لبیک کے لیے حکومت کا نرم گوشہ کیوں؟ بس یہ اللہ رسول کی عنایت ہے۔ ہم نے تو اپنی گاڑیوں کے آگے بھی جھنڈے لگا رکھے تھے فلسطین کے، اور وہاں مرکز میں بھی، گھروں میں بھی فلسطین کے جھنڈے لہرا رہے ہیں، پہلے سے لہرا رہے ہیں، تو یہ محض اللہ رسول کی عنایت ہے۔ بہرحال ہم اپنے ان ارادوں کے ساتھ فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں، ان ارادوں کے ساتھ آئے تھے کہ ہمیں ان کے لیے کٹنا مرنا مقبول ہے، اگر ہم زندہ رہیں اور ان کے ہم کام نہ آ سکیں تو اس زندگی سے ہمیں موت بہتر ہے۔ اچھا، لاسٹ میں صرف ایک بات یہ پوچھنا چاہتا ہوں، دیکھیں ہم سیاسی لڑائیاں تو پاکستان میں لڑی جاتی ہے، فلسطین کا جو کاز ہے وہ پوری دنیا کا کاز ہے۔ آپ سمجھتے ہیں، آپ خود کہتے ہیں کہ آپ بڑی پارٹی ہے، تو اگر آپ بڑی پارٹی ہے تو آپ نے سب سیاسی لوگوں کو ساتھ کیوں ملا کے یہاں پر ایک بہت بڑا پلان کر سکتے تھے، کیوں نہیں کیا؟ آپ سب کو اس کاز کے لیے اکٹھے کیوں نہ کرتے؟ دیکھیں سیاست کا میدان آپ کے سامنے ہے، کیونکہ یہ سیاست کا میدان نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت سارے لوگ اس کی حمایت میں ہیں، اور بہت سارے لوگوں نے ہم نے بھی کئی لوگوں سے رابطہ کیا تھا، اور بہت سارے لوگوں نے پھر ہماری حمایت میں، تحریک لبیک پاکستان کے دھرنے کی حمایت میں، پاکستان ایسے لبیک یاکساں مارچ کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ میزبانی کو کیسے پایا راولپنڈی اسلام آباد کی عوام کو؟ میں دوبارہ واپس مڑ کے آیا ہوں، یہ کچھ 10 کلومیٹر سفر کرنے کے بعد، تاکہ اسلام آباد اور راولپنڈی کے لوگوں نے جس طرح میزبانی کا اپنی محبتوں کے ساتھ حق ادا کیا ہے تو ضمیر مطمئن نہیں ہو رہا تھا، واپس مڑ کے آیا کہ تاکہ ان کو مل کے ان کا شکریہ ادا کر کے پھر ہم واپس لوٹیں۔ دل نہیں کر رہا جانے کو؟ جی، اب تو ان کے ساتھ ہمارا تعلق ہی اس قسم کا ہے، اور یہ تعلق یہاں دنیا تک ہی نہیں بلکہ میدان معاشرے میں بھی اسی طرح انشاءاللہ قائم ہے۔ لاسٹ ایک شعر سنا دے بابا جی کا، یا کوئی بھی جو آپ سمجھتے ہیں۔ بابا جی فرمایا کرتے تھے، نہ سر جھکا کے جیے، نہ منہ چھپا کے جیے، ستمگر کی نظروں سے نظریں ملا کے جیے، اس میں حیرت کیا، اگر 2 دن کم بھی جیے تو اس میں حیرت کیا ہے، ہم ان کے ساتھ تھے جو شمع جلا کے جیے۔ صرف آپ سمجھتے ہیں بابا جی ایک بہت بڑی ہستی تھی، آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے فرزند، ان کے شایع نشان ہیں جو آپ اور پوری پاکستان اور آپ کی تنظیم کی امیدیں ہیں اس پر پورا اتر رہے ہیں؟ موجودہ قائد کی بات کر رہے ہیں؟ جی سر۔ اصل بات یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان بہت سارے لوگوں کو شاید یہ نظر آتا ہو کہ جس طرح باقی تنظیمیں اپنے وقت میں بنتی رہی ہیں، اسی طرح یہ بھی بن گئی ہے، حالانکہ یہ اللہ رسول کا ایک طے شدہ پروگرام ہے جس کے تحت تحریک لبیک پاکستان مارز وجود میں آئی ہے۔ تو یہ اللہ رسول کی حکمت ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے قائد کو اللہ رسول کی عنایت ہر وقت شامل حال رہے گی، کیونکہ یہ مشن بہت بڑا ہے اور اللہ رسول کا ایک طے شدہ پروگرام ہے۔ تو
जिस तरह बाबा जी को अल्लाह रसूल की इनायत हासिल थी, इसी तरह मौजूदा कायद को भी अल्लाह रसूल की इनायत शामिल हाल है। बहुत शुक्रिया। हम यहाँ पर मौजूद हैं सैयद ज़हीर उल हसन शाह साहब के साथ, और सीनियर हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के, और इनसे हम बातचीत कर रहे हैं। तो आप ज़रूर जानते हैं कि ये धरना जो रावलपिंडी इस्लामाबाद के मिड में, जिसे कहते हैं फैज़ाबाद का चक्कर, इस चक्कर के ऊपर था। और कास क्या है फ़लस्तीन के लिए, तो फ़लस्तीन के लिए हम सब ने उठना है और एहतजाज करना है। तो ये आज जा रहे हैं धरना, इनका है कि कामयाब एग्रीमेंट हुआ। हम पूरे कौम एज अ बीइंग मुस्लिम हम ये उम्मीद करते हैं कि जो जो वादे मुआहदे हुए हैं उस पर अमल पैरा होकर जो वादे हैं उसको पाए तकमील तक पहुंचाए और फ़लस्तीनियों को आज़ादी नसीब हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।